رايت فيصل، رايت يمين، خلي جير 2، اعطي اشاره اليمين ها. بريك لفات جير 2 بدون كلات بعدين ها، لا تمسك الكلات الا البس بريك. عامر رند اباउट लेफ्ट शोल्डर चेक करो, चाहिए 100 اليسار, دوار يسار ها, دوار يسار. जाओ जाओ ना, गाड़ी नहीं है, जाओ सिर दोवार يسار ها. रंड अबाउट लेफ्ट, वो वाला लेफ्ट हो गया, राइट हो गया, लेफ्ट हो गया, हमने तो रोना बोल लेफ्ट से राइट बढ़ना है। अभी लेफ्ट में जाओ, लेफ्ट तकातल यसार, तकातल यसार, लेफ्ट इशारा इशारा اليسار, خلي جير 2 اي لفات جير 2 ها. इशारा लेफ्ट है ना, اعطي اشاره اليسار. राइट में जाओ, चाहिए 100 اليسار في سيارة. يلا سير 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 ورا, سير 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 مو مشكلة. رايت رايت فاست رايت, أول فتحة يمين, بريك بريك يا عامر, خلي جير 2, أول فتحة يمين, सीधा जाओ. लेफ्ट जाने का भी जुल्फ़कार, तकातल यसार मरा थानी, तकातल यसार, लेफ्ट जाओ, तकातल यसार. जुल्फ़कार चेक करो, लेफ्ट शोल्डर, लेफ्ट में देखो गाड़ी है जुल्फ़कार, चाहिए 100 اليسار फिर सैयारा और नहीं है, जाओ. राइट फर्स्ट राइट, अंदर जाओ. शो शो सैयारा फैसल, يلا يلا سير سير. أول فتحة يمين ها, يدخل داخل. जाओ रंड अबाउट लेफ्ट जाओ. شوي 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 لفات, شوي شوي عامر. फिर कहना राइट थे, फिर इधर जाना नहीं गया थे, दोवार यसार, अतः इशारा اليسار عامر. लेफ्ट एबल बाउंड्री जुल्फ़कार अभी रंड अबाउट फुल लेफ्ट है हाँ, चाहिए 100 اليسار, चेक करो लेफ्ट में गाड़ी नहीं है. रंड अबाउट फुल लेफ्ट, सिर दोवार कामिल, हट जा على طول سيدك يسار, خد سيدك يسار ها, سيدك يسار. شوف سيارة سيارة. يلا فيصل حرك سير. फुल होना बोल रहा, रंड अबाउट फुल लेफ्ट है जुल्फ़कार हाँ. سيدك يسار خذي, بعدين غير خط, تعال سيدك يمين, بعدين لو طلعت من دوار بعدين خذ سيدك يمين, غير خط عامر. जुल्फ़कार राइट में जाओ, राइट में अव्वल فتحة يمين, خلي جير 2, جير العكسية, خلي جير 2, بريك مع بريك, خلي صوب الرصيف, لفه صوب الرصيف, لا تروح صوب الخط ها, صوب الرصيف, بريك بدون كلاتش ها, جير 2 بدون كلاتش, بريك بريك. जुल्फ़कार आराम आराम से, जुल्फ़कार किधर गया, कौन है आगे, जुल्फ़कार आहिस्ता आहिस्ता.